मदीना छोड़। कलाम इश्क में कुरान पाक की एक चंद आयतों का तर्जमा मुख्तसर तफसीर बयान की जाती है। आज कुरान पाक की एक चंद आयतों का तर्जमा मुख्तसर तफसीर बयान करेंगे मुफ्ती ग़ुलाम दस्तगीर साहब। कुरान पाक का एक ख़ास मौजू होता है, उसका इंतखाब किया जाता है। आज हमने जिस मौजू का इंतखाब किया है वो है अहले सबा का इबरतनाक अंजाम। जी मुफ्ती साहब। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इहदिना सिरातल मुस्तकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का एक मिजाज है। अल्लाह के कलाम का मिजाज ये है कि कुरान ने हुजूर की उम्मत पर गोया कि ये करम किया है कि पिछली उम्मतों के वाक़यात बयान किए गए और उन्हें बताया गया कि देखो उन्होंने ये इबरतनाक उनका अंजाम हुआ, क्यों हुआ, असबाब बयान किए गए। जहाँ दीगर अक़वाम का हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम, दीगर अक़वाम सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का ज़िक्र कुरान में आया, बड़ा मशहूर है। इसी तरह 22वें पारे सूरह सबा में अहले सबा का जिक्र आया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में जब अहलियान मक्का ने रसूलुल्लाह को झुटलाया और सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की रिसालत का इनकार किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए, चूँकि ये सफ़र में रहा करते थे, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उनके लिए कुरान की आयत नाजिल हुई और फरमाया देखो तुम सफ़र करते हो, गुज़रते हो, यमन और सनआ के बीच में एक इलाका आता है और उस इलाके का नाम था सबा। और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद गोया के इरशाद फरमाता है लक़द कान लिसबइन फ़ी मस्कनिहिम आया। अल्लाह फरमाता है इनके लिए अहले सबा के मकानात में निशानी है। अब ये अहले सबा कौन है? हदीस पाक में आता है, सही हदीस के अंदर है, नबी करीम अलैहिस्सलाम से पूछा गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सबा कौन है? जब आयत नाजिल हुई ना लक़द कान लिस्सबाइन, अच्छा ये स्वाद से सबा नहीं है जैसे हमारे लेडीज़ का नाम होता है, ये सीन से सबा है। तो हुजूर ने उससे पूछा रसूल ये कौन है? ये आदमी का नाम है, औरत का नाम है, ये किसी वादी का नाम है? सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ना ये किसी औरत का नाम है ना वादी का नाम, बल्कि ये एक शख्स का लक़ब है। अच्छा, इस शख्स का जो नाम था इसका नाम था अब्दुल शम्स, ये इसका लक़ब था। और ये चूँकि इस इलाके का वाली व वारिस था और ये फिर पूरा शहर बन गया और ये शहर मुत्तसिल हो गए और एक बड़ी वसी व अरीज़ गोया कि ये एक खूबसूरत शाहकार। अच्छा, आप अंदाज़ा लगाइए, मुफस्सिरीन ने ख़ुद कुरान ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जन्नतानी अनी यमीनी व शिमाल। यानी देखें आप एनवायरनमेंट देखें, कुरान बयान कर रहा है जन्नतानी अनी यमीनी व शिमाल। फरमाया इसके पूरे शहर यानी मीलों पर मुहित था ये, एक तरफ यमन दूसरी तरफ सना और शहर बीच में जुड़ा हुआ और तवील और अरीज़ ये शहर है। और शहर कैसा है? जन्नतानी अनी यमीन व शिमाल, दोनों तरफ बागात फलों से लदे हुए। वाह वाह। और ऐसे फलों से लदे हुए अंदाज़ा लगाइए कबीला अल्लाह ने नेमत अता की थी। किसी नेमतें, इतना फल पैदा होता था, इतना फल पैदा होता था कि मुफस्सिरीन में और शारिहीन ने लिखा फरमाया कि अगर कोई शख्स अपने सर पर खाली टोकरा रखकर गुजरता तो गुजरते गुजरते मुख्तलिफ किस्म के फलों से उसका टोकरा भर जाया करता था। अच्छा। बगैर तोड़े। अच्छा, ये अल्लाह ने ऐसा आली शान किस्म का उनको शहर अता किया। अच्छा, अल्लाह ताला की आदत करीमा है, पहले वो नेमत अता करता है। अच्छा, नेमत जब आती है ना तो बंदा आमतौर पर होता ही है कि उस नेमतों का अपना कमाल समझना शुरू कर देता है। वो समझता है कि ये सलाहियत, ये दौलत, ये शोहरत, ये इज्जत, ये नेमतें, ये सब मेरी कमाल की वजह से, हालांकि दर हकीकत वो रब का करम होता है। सही। इनके साथ भी ऐसा हुआ और कुरान फरमाता है वो शहर ऐसा। अच्छा, आप देखते हैं जहाँ पर दरख्त ज़्यादा हों, फल हों, पौधे हों, वहाँ मच्छर होते हैं, खटमल पैदा हो जाते हैं, जानवर हशातुल अर्द पैदा हो जाते हैं। और फरमाया ये ऐसा पाकीज़ा शहर था, कुरान ने कहा बलदतुन तय्यिबा, ये ऐसा पाकीज़ा शहर था कि ना तो यहाँ किसी के सर में जुएं पड़ती थी, अच्छा, ना किसी किस्म का कीड़ा मकोड़ा था, अच्छा, ना किसी का सांप और बिच्छू था, हत्ता कि कोई, और ऐसी पाकीज़ा और साफ़ सुथरी हवा थी कि अगर कोई दूसरे शहर से आता और उसके सर में जुएं होती तो इस शहर में दाखिले की वजह से उसकी जुएं मर जाया करती थी। अच्छा, इतनी पाकीज़ा फ़िज़ा। अच्छा, ये अब इतना ले लहाता बाग और ये मीलों पर मुहित, और ऐसा नहीं कि सिर्फ जन्नतन यानी यमीन व शिमाल। अल्लामा ज़मख़शरी फरमाते हैं ऐसा नहीं है कि मतलब ये बागात थे और बागात सिर्फ दाएं बाएं थे। फरमाया ये पूरा शहर बागात से लदा हुआ था और उसमें फल लदे हुए थे। अब हुआ क्या कि इन्होंने ये बागात का सिस्टम कैसे बनाया, ये पहाड़ों में घिरा हुआ था, ये शहर पूरा का पूरा पहाड़ों में घिरा हुआ था। अच्छा, अब होता ये कि इन्होंने डैम बनाए। डैम कैसे बनाए कि इन्होंने बाकायदा बड़े बड़े डैम बनाए, उसमें 3 दरवाजे रखे, सबसे ऊपर वाला दरवाज़ा, बीच वाला दरवाज़ा और सबसे नीचे वाला दरवाज़ा। और
جب پانی بارشیں ہوتی تو یہ بارش میں، حالانکہ یہ ریگستانی علاقہ تھا، دور دور تک دریا کا نام و نشان نہیں تھا، لیکن انہوں نے اتنا عالی شان قسم ڈیم بنایا کہ مفسرین لکھتے ہیں کہ اوپر نیچے جب جب پانی کی ضرورت ہوتی، کیونکہ سیراب کرنا ہوتا، پورے علاقے کو پانی چاہیے ہوتا تھا، تو یہ ڈیم کا اوپر والا دروازہ کھول دیتے اور پانی چلتا رہتا۔ کیا بات! پھر جب زیادہ ضرورت پڑتی تو بیچ والا دروازہ کھولتے، اور بہت کم ایسا صورت پیش آتی تھی کہ آخری دروازہ کھولنا پڑے کیونکہ پھر بارشیں ہو جاتی تھی۔ اچھا، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی نعمتیں، فضیلتیں، اب اللہ کی طرف سے آزمائش آئی۔ آزمائش کیا آئی کہ اللہ رب العالمین نے نبیوں کو بھیجا۔ جب انہوں نے، کیونکہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے، اکثر ایسا ہوتا ہے، سب نہیں کرتے ہیں اللہ ماشاء اللہ جس کو بچائے، کہ جب پیسہ آتا ہے، شہرت آتی ہے، طاقت، نعمتیں، تو انسان جری ہو جاتا ہے، بولتا ہے کہ بس پھر وہ گناہ کی طرف جاتا ہے، بالکل میں ہوں۔ تو اب ان کا بھی ایسا ہی ہوا کہ انبیاء کرام علیہ السلام تشریف لائے، انہوں نے کہا دیکھو بت پرستی نہیں کرو، نافرمانی نہ کرو، گناہ نہ کرو، اللہ کی بارگاہ میں جھک جاؤ۔ انہوں نے کہا اس سے کیا ہوگا؟ بولا یہ تمہاری نعمتیں ہمیشہ رہیں گی، بولا اور اگر نہیں مانا آپ کی دعوت کو تو کیا ہوگا؟ فرمایا پھر اللہ نعمت واپس لے لے گا۔ تو یہ تکبر میں آ گئے۔ انہوں نے کہا جی تمہارے رب کو بولا تمہاری اپنی نعمت لے لے، ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، یعنی انہوں نے یہ اپنا کمال سمجھا۔ اب اللہ فرماتا فَأَعْرَضُوا، جب انہوں نے اعراض کیا نا، منہ موڑا، فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَارِمِ، قرآن نے فرمایا ہم نے ان پر عرم بھیجا۔ عرم، اب عرم کے کئی معنی قرآن میں بیان کیے گئے مفسرین نے، لیکن عرم ایسے سیلاب کو کہا جاتا ہے، یعنی خلاصہ بتا رہا ہوں میں آپ کو، وقت مختصر ہے۔ فرمایا عرم ایسے سیلاب کو کہا جاتا ہے کہ جس کے روکنے کی کسی میں طاقت نہ ہو۔ اچھا، اب ہوا کیا؟ تیز طوفانی بارشیں شروع ہوئی۔ اب پانی تو ڈیموں میں پہلے بھرا ہوا تھا، تو اب ہوا کیا؟ جیسے بارشیں شروع ہوئیں اللہ کا غضب آ گیا۔ وہ ڈیم جو اس باغ کو سرسبز و شاداب رکھے ہوئے تھے، ان کو پانی کی ضرورتیں پوری ہوتی تھی، قبلہ وہاں پر اللہ کا عذاب کیا آیا؟ ڈیم کے منہ ٹوٹ گئے۔ اچھا، جب بند ٹوٹے ڈیم کے تو وہ بڑے بڑے پتھروں کو، بلکہ علامہ صاحب تو لکھتے ہیں کہ بڑی بڑی چٹانیں تھیں، چٹانیں پہاڑ کے برابر، وہ تنکے کی طرح بہا کر لے گیا۔ تو باقی کیا اہمیت تھی؟ اب ہوا کیا؟ وہ جو باغ تھا نا، جو کل تک لے لہا رہا تھا، وہاں اب الو بولنے لگے، اور عبرت کا ایسا انجام بن گیا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین نے خود ان کی بات بیان فرمایا فجعلناہم احادیث، وہ صرف ایک افسانہ بن کے رہ گئے۔ اور جب اہل عرب جو ہے نا، وہ جب کسی بربادی کا ذکر کرتے نا، وہ کہتے تھے ان کا اہل سبا والا حال ہوا ہے۔ تو قرآن نے مکے والوں کو بتایا کہ دیکھو کتنی راحتیں تھی، نہ مچھر پیدا ہوتا تھا نہ کھٹمل، اور جب یہ اللہ کا عذاب آیا فجعلناہم احادیث کل ممزق، اللہ فرماتا ہے ہم نے ان کو افسانہ و کہانی بنا دیا، اور وہاں ریت اور اکل وخمت وشیء من صدر قلیل، قرآن فرماتا ہے پھر کیا رہ گیا؟ کچھ بیری کے درخت رہ گئے، کانٹے دار درخت پیدا ہو گئے، وہاں ہر قسم کا جانور پیدا ہو گیا، اور پوری دنیا کے لیے، بلکہ رہتی دنیا تک، یعنی آج مطلب دنیا اتنی ترقی کر گئی ہے، لیکن مفسرین نے لکھا کہ آج بھی جن مقامات پر عذاب الہی آیا نا، دوبارہ وہاں آبادی نہیں ہو سکی۔ تو یہ ہم سب کے لیے نشان عبرت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی جب نعمت عطا کرے، اللہ نعمتوں کو دوام عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت خوب، سبحان اللہ۔ مفتی صاحب نے بہت خوبصورت واقعہ بیان کیا، اس میں عبرت کا ایک پہلو تھا، وہ بھی بیان کیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح سے قرآن پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عبرت ناک انجام جو پہلے ہو چکے ہیں اس سے ہمیں عبرت لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔ مولایا صلی وسلم